I think I'm a good teacher. शुरू में academia was my passion. For some reason I could not actually complete my PhD. जब मैंने academia को गुड बाय कहा तो मेरी फर्स्ट जॉब जो थी वो गेमव्यू स्टूडियोज थी. आई स्टार्टेड एज अ सॉफ्टवेयर इंजीनियर. दैट वाज द अर्ली मोबाइल एरा, सेम एज गेमिंग फॉर द गेमिंग इंडस्ट्री. तो वहाँ पे हमने जो गेम एक बनाई थी टैफिश. सो आई वर्कड ऑन द बैक एंड ऑफ दैट गेम. It was a huge success for the company and for my career as well. You should be good at people management. So if you are good at that and if you are strong and committed for your own growth, then you can actually transfer that to your colleagues as well. अगर आप अपनी टीम को टास्क डेलीगेट नहीं करेंगे तो आपकी जो टीम है उसमें कभी कॉन्फिडेंस नहीं आएगा. यू विल हैव टू टेक रिस्क्स. अगर मार्केट रेवेन्यू की बात की जाए तो उसमें जो गेम्स का शेयर है वो 70% है और एप्स का 30% है. जहाँ तक एंटरप्रेन्योर की बात है, अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में जो गेमिंग सेक्टर है काफ़ी छोटा है कंपेयर टू अदर. हो क्या रहा है कि कॉपी कैट्स हो रही हैं, ओरिजिनल आइडियाज़ पे काम नहीं हो रहा. अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपके मेज़बान हारून अख्तर आज के प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहता है. आज का जो हमारा सेशन है इस पर हमारे साथ जो गेस्ट है ही इज़ फ्रॉम अ गेमिंग स्टूडियो और द नेम इज़ द प्रीवियस नेम वेल नाउन नेम इज़ कैरामल टेक, जो नाउ दे रीब्रांड द नेम एज एन रिवॉल्विंग स्टूडियोज़. तो उनके जो टेक्नोलॉजी लीडर हैं हु इज़ वर्किंग एज ए VP इंजीनियरिंग, मिस्टर आतिफ गुलजार, आज वो हमारे साथ आज के इस प्रोग्राम में हमारे गेस्ट हैं. आज उनके साथ गपशप होगी एंड वी सी इट आउट कि क्या पॉइंट्स हैं फॉर द स्टूडेंट्स, फॉर व्यूअर्स स्पेशली जो एंटरप्रेन्योरियल जर्नी में जाना चाहते हैं एंड जो एक अच्छा टेक जॉब सिक्योर करना चाहते हैं. दोनों पर्सपेक्टिव से चीज़ को देखेंगे. अस्सलाम वालेकुम जी आतिफ भाई, कैसे हैं आप? थैंक यू वेरी मच फर्स्ट ऑफ ऑल टाइम निकालने के लिए और हमारे इस प्रोग्राम का हिस्सा बनने के लिए. तो मैं क्विकली स्टार्ट करना चाहूँगा फर्स्ट क्वेश्चन से कि हु इज़ आतिफ गुलजार एज एन ह्यूमन बीइंग एंड एज एन टेक प्रोफेशनल? सो जी, एज हारून इंट्रोड्यूस मी, माय नेम इज़ आतिफ गुलजार. सो शुरू में एकेडेमिया वाज माय पैशन. सो आई यूज्ड टू टीच कोर्सेज एट FAST. Then I actually joined a research center there as well. But for some reason I could not actually complete my PhD. So I think I'm a good teacher. So if I'm actually unable to apply my teaching knowledge in academia, I think that helped me in industry very well. So जब मैंने academia को goodbye कहा तो मेरी फर्स्ट जॉब जो थी वो गेमव्यू स्टूडियोज थी. दैट्स हाउ माय गेमिंग कैरियर हैज स्टार्टेड. सो वहाँ पे आई स्टार्टेड एज अ सॉफ्टवेयर इंजीनियर बट वेरी क्विकली एक्चुअली रैंक एज अ टीम लीड. वहाँ पे इफ़ यू रिमेंबर्ड यू वर सो वी डेवलप्ड टैफिश गेम. दैट वाज द अर्ली मोबाइल एरा, सेम एज गेमिंग फॉर द गेमिंग इंडस्ट्री. तो वहाँ पे हमने जो गेम एक बनाई थी टैफिश, दैट वाज डाउनलोडेड 6 million times, आई थिंक 10 million times. So I worked on the back end of that game. It was a huge success for the company and for my career as well. So I spent a good time in GameView studios, made some good friends. You are one of them. Alhamdulillah. So then actually I switched to Caramel Tech Studios. It was service provided company. We worked with industry giants, mainly the gaming studios. उनमें Half-Brick था, जिनकी बड़ी फेमस गेम है फ्रूट निंजा, जेटपैक जॉयराइड. We worked for them. We worked Kabam. We actually worked with Stick Sports, जिनकी mostly चूँकि people are actually familiar with stick cricket. So we worked for them for their stick tennis game. So it was also very interesting project. उसके बाद we worked with Big Fish, which is also a huge company. Recently we did a project with 2K. So 2K is an industry giant in console gaming. So after that we shifted our mode from services to product. And so we rebranded the name. Rebranding then we did. So we rebranding it to Revolving Games. और अभी recently there is a new
trend or coming future is for NFT games. जी जी बिल्कुल So बिल्कुल, we are also working on two NFT projects, NFT games project, and company is actually focusing only on Web3 projects. अच्छा So this is our initial shift, keeping the future in mind. That will be the future. तो इसमें बड़ा अच्छा आपकी बात से इसी से मैं नेक्स्ट क्वेश्चन पिक करूंगा. तो फिर जो अब आपको NFT ब्लॉकचेन की जो भी सोर्सेज चाहिए उसमें आर यू एडिंग पीपल फ्रॉम द मार्केट, या जो अभी एग्जिस्टिंग पूल है सबसे पहले आपने, क्योंकि डायरेक्शन टेक्नोलॉजी की आप ही सेट करते हैं, तो आप सबसे पहले उनको ट्रेन करें जो एग्जिस्टिंग पूल है? Yes. So we have offices. We have offices in Canada, in San Francisco, and in Lahore. So what we are doing, we are hiring industry leads from US, and then training our own existing people at Lahore. Good. ठीक है? So that they can shift their knowledge towards that. But we have hired some very talented people who are actually expert in their field at US. And they are actually then transferring their knowledge. ज़बरदस्त, good to know that. आपका जो अभी तक का जर्नी रहा from a teacher towards a job and then towards leading the technology as a part of company, तो इसमें जनरली क्या hurdles आपको फेस करना पड़ी and then how you tackle those challenges? उसमें है कि you should be good at people management. So if you are good at that, and if you are strong and committed for your own growth, and then you can actually transfer that to your colleagues as well. Very right. So the other thing, as a leader, actually you should actually so there are two kind of leaders. One, they become silo. They are very good at technically, but they do not actually delegate their knowledge to their team. So to be a good teacher, to be a good leader, you should actually delegate your knowledge, delegate your task. अगर आप अपनी टीम को टास्क डेलीगेट नहीं करेंगे तो आपकी जो टीम है उसमें कभी कॉन्फिडेंस नहीं आएगा. यू विल हैव टू टेक रिस्क्स. अगर आप डेलीगेट करोगे, डेफिनेटली देयर इज अ रिस्क इन्वॉल्वड वेदर द अदर पर्सन कैन पिक और मे बी नॉट. सो बट यू हैव टू टेक टेस्ट रिस्क. ये आपकी जो आप ये दैट विल क्रिएट न्यू लीडर्स इन योर टीम विच विल एक्चुअली मेक योर जॉब इजी. So it's my own benefit if I will train more people like me. Make your life easier. Yes. अच्छा, मैं नाज़रीन के लिए एक इंटरेस्टिंग फैक्ट शेयर करता हूँ जी कि कैरमल टेक का एज फार एज आई नो प्रीवियसली कि इनका कोई स्ट्रक्चर HR डिपार्टमेंट इन लोगों का नहीं है, बट गेमिंग की डोमेन में एंड एज एन स्टेबल कंपनी, अगर मैं मार्केट में कुछ कंपनियाँ पिक करूँ तो गिनी चुनी स्टेबल कंपनीज में से एक नाम माशाल्लाह इन लोगों की ऑर्गेनाइजेशंस का भी है. तो आतिफ भाई, हाउ यू अचीव दैट लेवल ऑफ स्टेबल ऑर्गेनाइजेशन? जनरली परसेप्शन ये होता है कि अगर आपके पास एक अच्छी HR टीम है, वो टीम कॉन्टीन्यूसली एम्प्लॉय एंगेजमेंट करे, वो लोगों को मतलब रिटेंशन स्टैंड पॉइंट से वैल्यू एडिशन करती रहे, तो फिर कहीं जाके आप एक स्टेबिलिटी, एक ख़ास लेवल की स्टेबिलिटी आप अचीव कर सकते हो. वो भी एक ऐसी एरिया में जहाँ पे पहले टैलेंट काम है पाकिस्तान पे, राइट? तो ये कैसे आप लोगों ने यू बिकॉज एज फार आई नो यू आर बीइंग अ पीपल्स गुरु, यू आर आल्सो लीडिंग दैट एरिया एज वेल. टेक्नोलॉजी तो आपका फोटे ही है, लेकिन जैसे भी आपने कहा कि पीपल मैनेजमेंट स्किल जो है, तो हाउ यू अचीव दैट पर्टिकुलर थिंग? अच्छा यार, ये बड़ा इंटरेस्टिंग था. दैट वाज एन एक्सपेरिमेंट व्हिच वर्कड वेल फॉर अस. हमने सिर्फ और सिर्फ जो है कॉम्पिटेंट लोगों पे फोकस किया था, और कल्चर वाज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर अस. ठीक है, जो शुरू में वी वर स्मॉल कंपनी, वी एक्चुअली स्टार्टेड with 10 people, then grown to 20, 30. Now we are actually around 80 people at Lahore, and then about 60 to 70 people in other part of the world. ठीक है. तो हमारा जो मार्केटिंग थी हमारी, वो ऑर्गेनिक थी. पीपल न्यू कि देयर कल्चर इज़ वेरी गुड, पीपल आर वेरी कमिटेड, एंड दे ओनली हायर टैलेंटेड पीपल. ठीक है, हमारी इसीलिए हमारा जो रिक्रूटमेंट प्रोसेस था काफ़ी स्लो था. वी नेवर कमिटेड, वी नेवर एक्चुअली कॉम्प्रोमाइज्ड ऑन क्वालिटी, जिसकी वजह से हमें रिसोर्स ढूंढने में काफ़ी मसले आते थे. तो लेकिन वंस वी हैव दैट कमिटेड रिसोर्सेज, तो वो देन दे बिकम पार्ट ऑफ आवर कल्चर. तो हमारी जो मार्केटिंग थी वो हमारा कल्चर था, हमारे कल्चर वाज आवर ब्रांडिंग. सो अभी भी हमारा जो टर्न ऑफ रेशो है
یہ آلموسٹ زیرو ہے. جی پیپل آر ود اس مور دین 10 since long years. as I know تو وہی کہیں گے. تو زبردستی دس از ویری امپورٹنٹ فیکٹر جی. کلچر از ون آف دا تھنگ جس میں آپ کو ہارڈ ٹائم پٹ کرنا پڑتا ہے ٹو بلڈ دیٹ, بٹ ونس دیٹ از پلیسڈ تو پھر آپ کے لیے ٹیلنٹڈ لوگ لے کے آنا بھی ایزی ہے, اور پھر وہ اس کلچر کا پارٹ بن کے ان کا چلنا بھی ایزی ہے. اینڈ آئی ایم ڈیم شیور کہ آپ لوگ دوسری اینڈ پہ آپ لوگ پروجیکٹ ہنگری نہیں ہوگے کہ یار بس کام آ جائے, بندے جیسے مرضی آ جائے, کیونکہ آئی سو دیٹ کہ اس کیس میں پھر آپ کی فائرنگ والا فیز بھی اسی اسپیڈ سے چلتا ہے. کیونکہ بینگ سروسز کمپنی, اگر آپ میں دیکھوں سنس لانگ یو ورک سروسز کمپنی, تو بڑی بات ہے ماشاء اللہ اتنی ریٹینشن اور اس کوالٹی کے پول کی ریٹینشن لے کے چلنا. تو دیٹس کوائٹ اپریشیٹیبل. اچھا, کیا ہمارے دیکھنے والوں میں یوتھ میں وہ لوگ بھی ہیں جو بھی جاب کے لیے آ رہے ہوں گے, ڈگری سے جاب کی طرف آ رہے ہیں, وہ لوگ بھی ہیں جو جاب میں ہیں اور وہ انٹرپرینوریل جرنی کے لیے سوچ رہے ہیں, بالکل وہ لوگ بھی ہیں جو گریجویٹ ہو کے کسی نہ کسی آئیڈیا پہ آلریڈی کام کر رہے ہیں اور آگے وہ اپنے کمپنی لے کے چلنا چاہ رہے ہیں. تو آج کل جو ٹرینڈز ہیں ٹپیکلی گیمنگ کے ڈومین میں, اینی 3 or 5 ایریاز اور اسکلز جن پہ آپ روشنی ڈالنا چاہیں کہ یار یہ وہ چیزیں ہیں جن پہ اگر آپ کسی ایک پہ فوکس کرتے ہیں تو یو کین ہیو گیٹ اے ویری گڈ لائک ارنیبل جاب, اور یو کین ہیو اے ویری گڈ انٹرپرینوریل اسٹارٹ اپ ایز ویل. تو وہ کون سے ایسے ایریاز ہیں جن پہ آپ روشنی ڈالنا چاہیں گے؟ یار سب سے پہلے تو کسی بھی فیلڈ میں ایکسل کرنے کے لیے آپ کو پیشنیٹ ہونا چاہیے اس فیلڈ کے لیے. تو اگر گیم ڈیولپمنٹ میں آنا چاہتے ہیں, جو کہ ہماری زیادہ تر یوتھ جو ہے وہ گیم تو کھیل ہی رہی ہیں, ٹھیک ہے, تو اف دے وڈ لائک ٹو ایکچولی جو ان کا اپنا انٹرسٹ ہے اس کو اپنے کیریئر میں کنورٹ کرنا چاہتے ہیں, تو دیٹس اے ویری گڈ فیلڈ. اگر مارکیٹ ریونیو کی بات کی جائے جو کہ ڈفرینٹ آپ کے موبائل پلیٹ فارمس کے اوپر ہے, تو اس میں جو گیمز کا شیئر ہے وہ 70% ہے اور ایپس کا 30% ہے. تو اٹس مین دیر از اے ہیوج کیریئر جس میں وہ اپنا کیریئر بلڈ کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. جہاں تک انٹرپرینور کی بات ہے, انفارچونیٹلی پاکستان میں جو گیمنگ سیکٹر ہے کافی چھوٹا ہے کمپیئر ٹو ادر مارکیٹ, ٹھیک ہے. اس میں آئی ہیو سین پیپل ہو آر ڈوئنگ سم ورک, لیکن ان کا جو فوکس ہے وہ جو ہے وہ پیسے کمانا ہے, ٹھیک ہے, گیم ڈیولپمنٹ. تو ہو کیا رہا ہے کہ کاپی کیٹس ہو رہے ہیں, اوریجنل آئیڈیاز پہ کام نہیں ہو رہا, اینڈ پیپل آر ناٹ ایکچولی کمپیٹنگ, دے آر کمپیٹنگ ود ان دیم سیلف, دے آر ناٹ کمپیٹنگ دا ورلڈ وائڈ, ٹھیک ہے. تو جو یعنی پروڈکٹ جو ہیں جو بن رہی ہیں وہ اس پیشن کے ساتھ نہیں بن رہی کہ ہم نے ایک لیڈر بننا ہے, ہم نے پاکستان کے لیے کچھ کرنا ہے, ٹھیک ہے. وہ چھوٹی چھوٹی ایپس بن رہی ہیں, کاپی پیسٹ ہو رہا ہے, کلوننگ ہو رہی ہے ایپس کی, ٹھیک ہے. اوریجنل آئیڈیاز پہ کام کوئی نہیں کر رہا. تو میرے خیال سے اس کے اوپر فوکس کرنے کی ضرورت ہے. اگر آپ کچھ بگ کرنا چاہتے ہو, کچھ بڑا کرنا چاہتے ہو, ورک آن اوریجنل آئیڈیا, بی بریو. ہو سکتا ہے کہ شروع میں آپ کو سکسیس نہ ملے, لیکن ایونچولی اٹ ول لانگ شارٹ میں تو پھر obviously that works. زبردست. تھینک یو ویری مچ. اچھا عاطف بھائی, a bit of the comments about قاسم علی شاہ فاؤنڈیشن جہاں سے ہم بیٹھ کے آج کا سیشن کر رہے ہیں, تو اس پہ اگر کچھ آپ چند الفاظ کہنا چاہیں تو. اچھا رون, ایسا ہے کہ جیسے مجھے ابھی تھوڑی دیر پہلے بریف کیا ہے کہ قاسم علی شاہ جو ہے وہ ڈفرینٹ کیریئر پاتھ کے اوپر دے آر کنٹریبیوٹنگ ان دا سوسائٹی. تو اس میں جو آپ نے مجھے 2 انیشیٹو بتائے ہیں, ایک تعلیم ممکن اور دوسرا لیٹس پے بیک, دے آر ویری ہیلدی انیشیٹیوس, جو کہ آلدو جو تعلیم ممکن ہے آپ نے بتایا, دیٹ از ایکچولی ہیلپنگ پیپل ان دیئر بلڈنگ دیئر سافٹ اسکلس. اس کی انڈسٹری میں بہت زیادہ ضرورت ہے, کیونکہ ہم نے دیکھا ہے کہ ہمارا جو انڈسٹری میں جب لوگ جاتے ہیں, ٹھیک ہے, تو وہی ان کا اسٹوڈنٹ لائف اسٹائل ہوتا ہے, ٹھیک ہے. جو آفس ڈیکورم ہے ان کا نہیں پتہ ہوتا, آفس ایتھکس, تو پروفیشنلزم جو ہے مسنگ ہوتا ہے. تو دیٹ ول ویری, یہ کافی ہیلدی کنٹریبیوشن ہوگا فور. اور جو لیٹس پے بیک ہے وہ آپ نے بتایا کہ یونیورسٹیز کے ساتھ آپ کا کولیبریشن ہے, تو جس میں انڈسٹری کے جو لوگ ہیں وہ ایکڈیمیا میں جائیں گے اور وہاں پہ ان لوگوں کو ٹرین کریں گے. تو یہ بھی جو ایک شارٹ کمنگ ہے جو ایکڈیمیا کے اندر ہے, کہ وہاں پہ جو ہے صرف کورسز نہیں پڑھنے, پریکٹیکل نالج جو ہے جو کہ انڈسٹری لیول کا ہے, اگر وہ ان کا ہوگا تو دیٹ ول ہیلپ بوتھ ایکڈیمیا اینڈ دا انڈسٹری ایز ویل. تو آئی تھنک یہ کافی ہیلدی انیشیٹو ہیں جو کہ سوسائٹی کی ہیلپ کر رہے ہیں. آئی ہوپ کہ یہ کافی پروڈکٹیو. بالکل جی. تھینک یو ویری مچ عاطف بھائی فار بینگ پارٹ آف آور ٹوڈیز شو. Thank you very much today's audience to bear with us and to listen all the important points and aspects. کوئی question or query ہو تو نیچے آپ comments پہ دیکھ سکتے ہیں, ڈیٹیلز دی ہوئی ہیں, you can connect with us. Thank you very much.